आउज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह के नाम से शुरू करता हूँ जो बड़ा मेहरबान रहने वाला है। हमारे सब्जेक्ट का नाम हायर एजुकेशन और इस वक्त हम आखिरी यूनिट यानी यूनिट नंबर 9 पढ़ने जा रहे हैं, इनोवेशंस इन हायर एजुकेशन, जो कि हमारा कोर्स कोड नंबर 86625 का आखिरी चैप्टर है, जो बीएड का कोर्स है। और ये प्रेजेंटेड बाय मैं मोहम्मद सफा खान आपसे मुखातिब हूँ, और हमारी यूनिवर्सिटी का नाम अल्लामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी। तो स्टूडेंट शुरू करते हैं। सबसे पहले इंट्रोडक्शन हमारे पास है, ये है इन द प्रेजेंट एरा ऑफ नॉलेज ड्राइव इकोनॉमी रोल ऑफ हायर एजुकेशन हैज़ बिकम every even more critical in every society. Higher education institutions are trying to improve their quality to perform their role in knowledge generation and knowledge dissemination. Moreover, to cope with the trend and issues of the recent time, lifelong learning has become major area of concern, and effort are being made to provide opportunity for lifelong learning. This unit deals with all the innovations in the system of higher, यानी कि जो हम चैप्टर पढ़ने जा रहे हैं हायर एजुकेशन में जितने भी प्रॉब्लम्स है इसकी क्वालिटी से रिलेटेड, और उसको बस से डील करेगा, और इश्यूज जो आते हैं उनको डील करे। और हम इस यूनिट में देखेंगे कैसे इनोवेशन जो है वो हमारे हायर एजुकेशन सिस्टम में जो है वो होनी चाहिए। तो स्टूडेंट्स बाकायदा देखते हैं ऑब्जेक्टिव्स इस चैप्टर के। वो क्या क्रिटिकली डिस्कस द रोल ऑफ डिस्टेंस एंड नॉन फॉर्मल एजुकेशन इन एक्सपेंशन एंड डेवलपमेंट ऑफ हायर एजुकेशन, कि किस तरह से जो है नॉन फॉर्मल एजुकेशन और एक्सपेंशन ऑफ डेवलपमेंट हायर एजुकेशन को जो है उसका रोल हम क्रिटिकली देखेंगे। फिर एनालाइज द इम्प्लीकेशन ऑफ लर्निंग स्टाइल ऑफ स्टूडेंट्स फॉर इफेक्टिवनेस ऑफ हायर, यानी कि इफेक्टिवनेस ऑफ एजुकेशन ऑफ स्टूडेंट्स है वो किस तरह से है उसको हम एनालाइज करें। फिर हम देखेंगे एक्सप्लेन द नीड एंड स्कोप ऑफ टेक्नोलॉजी इनोवेशन इन सेक्शन ऑफ हायर यानी सेक्शन ऑफ हायर एजुकेशन में जो टेक्नोलॉजी का और इनोवेशन का क्या अहमियत है। फिर हम देखेंगे सजेस्ट द वे to integrate and make best use of technology in teaching and learning at higher education, के हम suggest करेंगे वेज कि वो कौन से तरीके जिससे टेक्नोलॉजी और टीचिंग की लर्निंग जो है वो हायर लेवल की हो सकती है। फिर डिस्कस द नेचर कंसेप्ट एंड वे ऑफ कंटिन्यूस एजुकेशन एंड लाइफ लॉन्ग, यानी कि लाइफ लॉन्ग लर्निंग में एजुकेशन की कितनी बड़ी अहमियत है। तो बाकायदा आगाज़ करते हैं स्टूडेंट्स इस आखिरी चैप्टर नंबर 9 का। वो क्या है जी, डिस्टेंस एंड नॉन फॉर्मल एजुकेशन। डिस्टेंस और फॉर्मल एजुकेशन होती है। फॉर्मल एजुकेशन जो है वो वो एक ऑफिशियल एजुकेशन होती है जो कि दी जाती है, जिसमें हर चीज़ का ख्याल रखा जाए, डेकोरम का ख्याल रखा जाए, रूल्स और रेगुलेशन होती है। फिर नॉन फॉर्मल वो होती है जिसमें रूल और रेगुलेशन का ख्याल नहीं रखा जाता उस एजुकेशन में। फिर है जी इनफॉर्मल भी ऐसी होती है। फिर जी डिस्टेंस एजुकेशन ही होती है जो कोविड में हमने सबने पढ़ाई है वो है। फिर एडवांटेजेस एंड लिमिटेशन ऑफ डिस्टेंस। एडवांटेजेस और डिसएडवांटेजेस क्या है हमें सबको पता है। एडवांटेजेस यही है कि दूर दराज बैठे हुए हम अपने टीचर से या स्टूडेंट से जो है उन्हें पढ़ा सकते हैं। लेकिन लिमिटेशन ये है कि इंटरनेट का कमज़ोर होता है, पैकेजेस महंगे होते हैं, और ये कि जी पढ़ने की समझ नहीं आती, थोड़ा सा ये इशूज़ हैं। फिर यानी ट्रेनिंग का टीचर और स्टूडेंट पे फुकदान होता है डिस्टेंस लर्निंग में, इसमें कि जैसे ई लर्निंग भी कहते हैं। आगे फ्लेक्सिबिलिटी होनी चाहिए। फिर सेल्फ पेस लर्निंग है। फिर चैलेंजेस ऑफ टेक्नोलॉजी एक्सेसिबिलिटी, यानी चैलेंजेस बहुत सारे टेक्नोलॉजी एक्सेसिबिलिटी। जैसे हम पाकिस्तान में रहते हैं तो यहाँ बड़े मसाइल हैं, लेकिन वैसे जो है बड़े जो है वो आसानी तरीके से जो है ममालिक में होता है। लेकिन हमें उन्हीं मॉडर्न जो है ये टेक्नोलॉजी को लेना चाहिए, और पाकिस्तान को जो है इस पे शिफ्ट होना चाहिए ताकि हम जो अपने स्टूडेंट्स को इस टेक्नोलॉजी के ज़रिए अच्छा पढ़ा सकें कि कॉस्ट इफेक्टिव यानी कम पैसों में ज़्यादा तालीम दी जा सके। फिर नीड फॉर अडॉप्टेबिलिटी टू न्यू टेक्नोलॉजी, यानी कि म्यारी तालीम दी जाए, और न्यू अडॉप्टेबिलिटी न्यू टेक्नोलॉजी में जो टीचर और स्टूडेंट जान सके आगे क्या है। लर्निंग स्टडी ऑफ हायर एजुकेशन, इसमें क्या है जी कंसेप्ट एंड नेचर ऑफ लर्निंग स्टाइल। कंसेप्ट और लर्निंग का जो स्टाइल है वो समझना चाहिए कि किस तरह से कंसेप्ट है जो लर्निंग की जो है वो करते हैं। फिर सिग्निफिकेंस ऑफ लर्निंग से सिग्निफिकेंस क्या है, यानी कि लर्निंग का फ़ायदा क्या है। अगर ये हम स्टूडेंट्स को पढ़ाना चाहते हैं तो इसकी भी बहुत अहम तरीन रोल और बड़ा इंपॉर्टेंट है ये। फिर लर्निंग स्टाइल मॉडल कौन से अपना रहे हैं, कौन सा टीचर हर चुके अकेडमी, हर यूनिवर्सिटी, हर कॉलेज, हर स्कूल जो अपना उनका लर्निंग स्टाइल मॉडल होता है तो वो देखना पड़ेगा क्या। फिर लर्निंग स्टाइल एंड टीचिंग अप्रोच, यानी लर्निंग स्टाइल
اسکول کے اندر کیا ہے اور ٹیچر کی کیا اپروچ ہے جس کو لے کے وہ بچوں سے مخاطب ہو رہے ہیں کلاس کے اندر. آگے اسٹوڈنٹس ہمارے پاس ہے جی ٹیکنالوجی ان ہائر ایجوکیشن. یہ کیا جی ٹیکنالوجی از ہیونگ امپورٹنس آن internationalization of higher education for exploring the new ways to elaborate in a ٹیچنگ لرننگ پروسیس. یعنی ٹیچنگ لرننگ پروسیس میں جو ہے وہ نیو ویز کیا ہے جس میں جو ہے انڈسٹریلائزیشن کو ایکسپلور ہم کر سکتے ہیں. یہ ٹیچنگ کی دنیا میں پاکستان میں اور اس میں لرننگ پروسیس جو ہے وہ جو ہے اس کو امپاور کیا جا سکتا ہے کیونکہ مڈل ٹرم میں کس طرح پڑھایا جائے, پھر شارٹ ٹرم میں کس طرح ٹرینڈ میں پڑھایا جا سکتا ہے اسٹوڈنٹس کو. پھر ہے جی ہائر ایجوکیشن میں پھر ہے جی انگیجنگ اینڈ امپاورنگ لرننگ تھرو ٹیکنالوجی. کس طرح سے ٹیکنالوجی کا استعمال کرتے ہوئے جو ہے امپاور کیا جا سکتا ہے ٹیکنالوجی. آگے کیا جی ٹیچنگ انیبلز لرننگ ان ایکشن. ٹیچنگ انیبل کیسے کیا جائے لرننگ ان ایکشن. پھر ہے ٹیچر انیبل لرننگ ایکسپریس تھرو بلینڈنگ لرننگ میں کس طرح سے جو اسٹوڈنٹس کو پڑھایا جائے. پھر ٹیکنالوجی ٹو ٹرانسفارم لرننگ. ٹیکنالوجی کیسے ٹرانسفارم کیا جائے لرننگ کو. پھر ہے جی ہمارے پھر ہے جی ٹیچنگ ود ٹیکنالوجی. ٹیچنگ جو ٹیچر جو کلاس میں کس طرح سے ٹیکنالوجی کو استعمال کرتے ہیں, یعنی پاور پوائنٹ کا استعمال کرے, اسے انٹرنیٹ چلا کے بتائے. کوئی بھی جیسے بایولوجی کا تو اس میں بتائے دل کا اگر ہے تو تصویریں اس کی کس طرح سے اس کی ویڈیو بچوں کو دکھائے تو انٹرنیٹ کے ذریعے اور پاور پوائنٹ کے ذریعے بچوں کو دکھایا جا سکتا ہے پروجیکٹر پہ. تو یہ بڑا کلاس میں اچھا ہو جاتا ہے, بچے کا نالج بڑھتا ہے. انہیں پرانے زمانے کی طرح بلیک بورڈ پہ لکھنے کی ڈائیگرامس بنانے کی ضرورت نہیں. اب آپ انٹرنیٹ پہ اور پروجیکٹر کے ذریعے کلاس میں اچھی طرح جو ہے یہ ٹیکنالوجی کا استعمال کرتے بچوں کو جو ہے جلد سے جلد جو ہے اچھے سے اچھی معیاری طریقے سے پڑھا سکتے ہیں تاکہ وہ لرننگ کو سمجھ سکیں. آگے رول آف انسٹرکٹر ان ٹیکنالوجی سپورٹ لرننگ انوائرمنٹ. یعنی لرننگ انوائرمنٹ جو ہے کلاس میں پیدا کی جا سکتی ہے جس سے جو اسٹوڈنٹس جو ہیں ان کی نالج کا اور نئی جو چیز جو نیا لیکچر وہ پڑھا رہا ہے ٹیچر اس کے بارے میں وہ جو ہے اس سے جو ہے اپنے آپ کو میٹ کر سکتے ہیں. آگے اسٹوڈنٹس ہمارے پاس آ رہا ہے کنٹینٹ کمیونیکیٹنگ کنٹینیوٹنگ ایجوکیشن لائف لانگ ایجوکیشن. یعنی لائف لانگ میں جو ایجوکیشن جو ہماری ساری زندگی چلتی ہے, یعنی اس میں کئی جو ہے نا ایج بریکٹ لگائی ہیں وہ ہے ایج 0 سے 5 تک بھی میں بچہ سیکھتا ہے پڑھتا ہے بولنا پڑھنا سی. پھر ایج 6 سے 24 ایئرس تک وہ اسکول کالج اور یونیورسٹی کا منہ دیکھتا ہے, وہاں جا کے پڑھتا ہے. پھر وہاں سے ڈگری لیتا ہے میٹرک کی, ایف ایس سی کی, او لیول اے لیول کی, بیچلرس کی, ماسٹرس کی اور پھر پی ایچ ڈی کی. پھر ایج 25 سے 60 تک جو وہ پڑھتا ہے اس کا وہ کماتا ہے یا نوکری کرتا ہے, انٹرنشپ کرتا ہے اور شادی کرتا ہے, بچے پیدا کرتا ہے, پھر انہیں پڑھاتا لکھاتا ہے. یہ جو ہے ان کو بھی ایجوکیشن دیتا ہے. اور ایج 60+ ایئرس اور وہ پھر ایز اے ٹیچر بن جاتا ہے اور وہ اپنی ایکسپیرینس کے تحت جو ہے آگے اپنی نسل میں اور اپنے عام لوگ اگر اس کی شادی نہیں اگر اور لوگ ہیں تو ان کو ایجوکیٹ کرتا ہے پھر جی اپنے ایکسپیرینس کے بیس پہ اور اپنے پیسے کے دم پہ. پھر اس میں کیا فارمل لرننگ ہوتی ہے, پھر سیکنڈ پہ نان فارمل لرننگ بھی ہوتی ہے اور انفارمل لرننگ بھی اس میں ہوتی ہے. یعنی تینوں چیزیں جو ہیں انہی ایجز کے اندر ہماری چلتی رہتی ہیں. تو فی امان اللہ یہ ہمارا پورے کا پورا کورس آپ کا 8625 کا ختم ہوا ہے بی ایڈ کا اور یہ ہمارا یونٹ نمبر 9 تھا. اور تو گڈ لک ٹو یور فائنل ایگزام. اللہ حافظ اور مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا. میرے چینل محمد صفی خان کو سبسکرائب کریں اور اسی طرح سے ایجوکیشنل ویڈیوز کی اور اسے شیئر کریں اپنے فرینڈس کے تاکہ بی ایڈ کی اور بھی اسٹوڈنٹ جو ہیں وہ اس سنہرے موقع سے سنہری ویڈیوز سے جو ہیں مستفید ہو سکیں. اللہ حافظ.